बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे देख रहे हैं। बात करेंगे अमेरिका और अमेरिका में रहने वाले पाकिस्तानियों और दूसरे ममालिक के लोगों के हवाले से, और स्पेशली जो ग्रीन कार्ड होल्डर्स हैं उनके हवाले से। पिछले दिनों से हम आपको खबरें देते आए हैं कि जी बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की कैंपेन जारी है मास डिपोर्टेशन की। ट्रंप के जो मंशूर था, जो उन्होंने इलेक्शन कैंपेन की थी, उसका एक बहुत बड़ा जो उन्होंने एक अपना मकसद रखा था, एक टारगेट रखा था, वो था अनडॉक्यूमेंटेड लोगों को अमेरिका से बाहर करना और उनके अपने ममालिक में या किसी और मुल्क में भेजना। लेकिन साथ साथ देखने में ये आया कि अनडॉक्यूमेंटेड के साथ साथ डॉक्यूमेंट रखने वाले लोगों के ऊपर भी मामला तंग होना शुरू हो गया। डिपोर्टेशन हुई। मैंने फिगर्स कई वीडियोस में आपके साथ शेयर करे हैं कि जी इन 3 महीनों में क्या कुछ हुआ। लेकिन आज आपको एक और ख़बर दे रहा हूँ, और किसी हद तक ये ठंडी हवा का झोंका है उन लोगों के लिए जिनके खिलाफ ये मास डिपोर्टेशन की कैंपेन शुरू हुई थी। अमेरिकी अदालत ने एक फ़ैसला दिया है, और फ़ैसला भी बड़ा हैरान कुन है कि एक अमेरिकी जज इस तरह का फ़ैसला कैसे दे सकता है। इस फ़ैसले का ना सिर्फ इन मामलात के ऊपर असर होगा जो अब चल रहा है, बल्कि ट्रंप इंतज़ामिया तो अब बाकायदा तौर पे उस जज से नाराज़ हो गई है और उन्होंने उसको निशाने पर रख लिया, और साथ ये भी कहा है कि एक जज हमारे इन मामलात को नहीं रोक सकता जो हम कर रहे हैं। इस फैसले के कुछ नुकात आपके सामने रखूंगा। ये केस कौन सा था जिसमें रिलीफ मिला है ग्रीन कार्ड होल्डर को, जो तकरीबन बताया जा रहा है 10-1 साल से वहाँ रिहाइश पजीर था, और इसकी खबरें आलमी सतह के ऊपर जो है वो चली हैं मुख्तलिफ मीडिया आउटलेट्स के ऊपर, क्योंकि ये केस ही कुछ ऐसा था। और फिर उसके बाद जो है आपको बताऊंगा कि कौन से ऐसे लोग हैं जिनको पहले ये खौफ था कि जी उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है, लेकिन अब इस केस के फ़ैसले को, आपको पता है जब अदालतों में मामला चल रहे होते हैं, किसी भी फ़ैसले को किसी दूसरे केस में नज़ीर के तौर पे पेश किया जा सकता होता और कहा जा सकता हो कि क्योंकि उस केस में रिलीफ मिला था तो इस केस में भी रिलीफ दिया जाए। आपने जो अदालती कार्रवाई कवर करते हैं, जो अदालतों में लोग जा रहे होते हैं, उनको इन चीज़ों का पता होता है। बहरहाल है क्या जी? है ये जी कि एक फ़लस्तीनी स्टूडेंट था, उसकी जी हुई थी गिरफ़्तारी, और इसको जो है मोहसिन इसका नाम था, इसको गिरफ़्तार किया गया था। और गिरफ़्तार कब किया गया था? गिरफ़्तार तब किया गया था जब ये अपनी सिटीज़नशिप का इंटरव्यू देने जा रहा था। इसके पास ग्रीन कार्ड ऑलरेडी मौजूद था। इसको इमिग्रेशन हुकाम ने गिरफ़्तार कर लिया था, और उसके बाद जो है इसका जो डिपोर्टेशन का प्रोसेस था, इसको आपको पता है जब गिरफ़्तार करते हैं फिर उसके बाद ये रखते हैं उसमें सेंटर्स में, तो वहाँ पे होते हुए इस लड़के ने जो है चैलेंज कर दिया था अदालत में इनके इस अमल को, और अदालत में केस चला था। अब उसमें होता क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। महीने के आगाज़ में इसको गिरफ़्तार किया गया था। ये अमरीकी शहरियत के इंटरव्यू के लिए गया था, और रॉयटर्स ये कहता है कि एक जज ने जो है वो फौरी तौर पर सदर डोनाल्ड ट्रंप की इंतज़ामिया को हुक्म दिया है कि इसको अमेरिका से मुल्क बदर ना किया जाए और ना ही रियासत वर्मोंट से इसे बाहर ले जाया जाए। बहरहाल जी ये तकरीबन लड़का हसन मेहदवी जो है ये तकरीबन 2 हफ़्ते के करीब ज़ेर हिरासत रहा है, और डिस्ट्रिक्ट जज जो है जेफरी क्रॉफोर्ड, उनके हुक्म पर जो है वर्मोंट की वफाकी अदालत ने इसको जो है वो ज़मानत पर रिहा किया है। इसके ऊपर चार्ज क्या था, इल्ज़ाम क्या था? इल्ज़ाम ये था कि इसने जो है फ़लस्तीन के हक़ में जो है वो एक रैली का इनेकाद किया था, और इसने कहा था कि फ़लस्तीन में जो है वो जुल्म हो रहा है जो नहीं होना चाहिए, और इसने इसराइल के ख़िलाफ़ वहाँ पे बात की थी। आपको हम मुख्तलिफ़ वीडियोज़ में बता चुके हैं कि जो फ़लस्तीन के हक़ में इसराइल के ख़िलाफ़ या अमेरिका के ख़िलाफ़ कोई बात आजकल कर रहा है, चाहे उसके पास ग्रीन कार्ड या उसके पास शहरियत ही क्यों ना हो, अमेरिका उसको अमेरिकी ख़ारजा पॉलिसी और अमेरिकी सलामती के ख़िलाफ़ समझता है, और उसके ऊपर बाकायदा तौर पे एक्शन हो रहे हैं। तो ये भी वही वाला केस था। बहरहाल जी जज क्रॉफोर्ड जो है उन्होंने अपने फ़ैसले में ये लिखा कि जी ये जो मेहदवी है इसको वाज़े तौर पे कोई लग नहीं रहा कि जो है इसके ये जो अमल है ये किसी के लिए ख़तरा है या थ्रेट है, बल्कि मेहदवी ने तो अपने जो उसका हक़ था, जो उसका राइट था आज़ादी इजहार राय का, उसका इस्तेमाल किया। तो उसके ऊपर इसको फिर साथ में वो ये भी लिखते हैं कि जी ये क्योंकि यहाँ रह रहा है, पढ़ रहा है, और आगे आने वाले दिनों में बताया जा रहा है कि उसकी कंप्लीट होने वाली है डिग्री, तो जज ने ये लिखा है कि इसके तो फ़रार होने का भी कोई चांस नहीं है, तो फिर इसको क्यों डिवोट किया जा रहा है। बहरहाल जी लेकिन कहा यह जा रहा है कि कुछ और अफराद इसी मामले के ऊपर अभी तक कैद में हैं। इस केस का ये फ़ैसला आया है। उसके बाद जी
کرافورڈ کا جو فیصلہ ہے اس کو کافی بڑی سطح پہ اوپر جو ہے وہ سراہا گیا ہے۔ ظاہری بات ہے جو ٹرمپ انتظامیہ کی انیکشنز کے خلاف لوگ ہیں وہ اس کی تعریف کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جج نے بڑا زبردست فیصلہ دیا ہے، اور ٹرمپ انتظامیہ کے جو اہلکار ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ طالب علم ویزا جو اسٹوڈنٹ ویزا ہے اور گرین کارڈ رکھنے والوں کو فلسطینیوں کی حمایت اور غزہ کے تنازع میں اسرائیل کے طرز عمل پر تنقید کے سبب ملک بدر کیا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ اقدامات امریکی خارجہ پالیسی کے لیے خطرہ ہیں، جو میں آپ کو پہلے ذکر کر چکا ہوں۔ اور اس کے علاوہ جی DHS جو ہے ان کا محکمہ داخلی سلامتی، اس کے ترجمان یہ کہتے ہیں کہ جی جو مہدوی ہے اس کا امریکہ میں گرین کارڈ پر تعلیم حاصل کرنے کا استحقاق چھین لینا چاہیے، اس کو یہ حق نہیں ہونا چاہیے کہ جی وہ یہاں پہ رہے۔ بہرحال جی ورمونٹ سے تعلق رکھنے والے امریکی وفد کے کانگریس کے وفد جو ہے انہوں نے جو ہے ایک بیان میں کہا ہے کہ مہدوی امریکہ میں قانونی طور پر موجود ہے اور اس کا عمل جو ہے وہ قانون کے مطابق ہے۔ آپ کو پتہ ہے، جیسے میں آپ کو پہلے عرض کر چکا ہوں، کہ ٹرمپ کے ان اقدامات کے اوپر بہت زیادہ جو ہے وہ تنقید کی جا رہی ہے۔ اچھا، وہ میں فیصلے کے 2-3 پوائنٹس ہیں وہ بڑے اچھے ہیں، وہ میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ اچھا، جج کرافورڈ یہ کہتے ہیں اپنے فیصلے میں کہ آلدو حسن جو ہے اس نے ایک بڑی پرجوش تقریر کی ہے اس حوالے سے، لیکن اس کو جو ہے آئین کی پہلی ترمیم کے مطابق جو ہے اس کو تحفظ حاصل ہے کہ یہ کر سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جج یہ لکھتے ہیں کہ جتنی بھی جانچ کی گئی ہے اس میں جو حسن کے جاننے والے اشخاص ہیں انہوں نے اس کو ایک پرامن شخصیت قرار دیا ہے، اور کہا ہے کہ یہ شخص جو ہے یہاں پہ کسی بھی ماحول کو خراب کرنے میں اس کا کوئی کردار نہیں ہے۔ اچھا، ساتھ میں جج صاحب لکھتے ہیں کہ مہدوی نے غزہ کے تنازع کے پرامن حل کی وکالت کے اپنے حق کو استعمال کیا ہے۔ آلدو یہ ایک غیر شہری کے طور پہ یہاں رہ رہا ہے، لیکن اسے امریکی شہریوں کی طرح ہی پہلی ترمیم کے تحت آزادی اظہار رائے کا حق حاصل ہے۔ اور اس کے بعد یہ جب باہر آیا، بہرحال جی 10 برسوں سے یہ ورمونٹ میں رہائش پذیر ہے، اور اس کے وکلاء کے مطابق مئی میں جو ہے کولمبیا یونیورسٹی سے گریجویشن اس کی ہو جائے گی، اور اس کو جو ہے حراست میں لیا گیا تھا، اور اس کے بعد اب اس کو جج صاحب نے جو ہے وہ ریلیف دیا ہے۔ میرے کہنے کا مقصد یہ تھا یہ سٹوری بیان کرنے کا، کیونکہ اس کو اب باقاعدہ طور پہ ٹرمپ انتظامیہ اس کے اوپر پوری ناراض ہے، اس جج کے اوپر، کہ اس نے آخر یہ کیوں کیا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں، آپ نے بہت سارے ان کے بیانات سنے ہوں گے کہ جو بھی ہمارے راستے میں آئے گا ہم اسے نہیں چھوڑیں گے، اور یہ عمل ہر طور پہ کیا جائے گا جو ان کی ماس ڈپورٹیشن والا ہے۔ لیکن اس جج نے یہ کیا، اب اس کو ظاہری بات ہے جج کے کہنے پہ چھوڑنا تھا، باہر آ گیا، وہ ضمانت پہ آیا، اور باہر بڑی تعداد میں لوگوں نے اس کا جو ہے استقبال کیا، اور اس نے وہاں پہ گفتگو بھی کی، وہ سارے میڈیا نے وہاں پہ دکھائی بھی صحیح۔ اور اس کے بعد جو ہے جو چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ عدالتوں میں نظیر کے طور پہ پیش کیا جاتا ہوتا ہے فیصلوں کو، اب اس جیفری صاحب کا جو فیصلہ ہے اس کو دوسرے جو اسٹوڈنٹس موجود ہیں جن کو آلریڈی پکڑا گیا ہوا ہے یا جو جیلوں میں ہیں اور وہ گرین کارڈ ہولڈرز بھی ہیں، ان کو کے کیسز میں وہ اپنی مثالوں کے طور پہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اور یہ کہا جا سکتا ہے کہ ان کسی حد تک پاسبل ہے کہ اس فیصلے کی وجہ سے ان لوگوں کو بھی ریلیف مل جائے۔ تو اب وہ والا جو معاملہ ہم آپ کو ہمیشہ ویڈیوز میں بتاتے ہیں کہ جی اگر آپ اس طرح کا کوئی کام کریں گے، یہ کریں گے، تو آپ کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے، تو اس فیصلے آنے کے بعد تھوڑا سا ہوا ہے کہ نہیں یہ معاملہ رک بھی سکتا ہے اور آپ کو ڈپورٹ نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اچھی خبر تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، بہت زیادہ اس کو جو ہے وہ کوریج ملی تھی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں مزید کچھ چیزوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش ہوں گے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اللہ سب کو اپنی زبان میں رکھے، اللہ جو ہمارے اوورسیز پاکستانی بہن بھائی ہیں ان کو اپنی زبان میں رکھے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔